बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम इंशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभानअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का मौजू है 23 मार्च, जो एक तारीखी दिन है पाकिस्तान और इस मुस्लिम दुनिया के हवाले से। वो ऐसा है कि 23 मार्च 1940 को मुसलमानों के लिए अलहदा वतन बनाने की करारदाद मिंटो पार्क में उस वक़्त के बंगाल के वज़ीर आला मौलवी फजलुल हक ने पेश की। इस करारदाद की बुनियाद पर पाकिस्तान बना था, यानी इस करारदाद के 7 साल बाद मुसलमानों को कामयाबी मिली। अब देखिए, 23 मार्च 1999 को मैंने अपनी इनामी मजमून और कादियानी जमात के ऑफिशियल मैगज़ीन अल फजल लंदन के हवाले से कादियानी सरबराह मिर्ज़ा ताहिर को मुबाइला का चैलेंज किया। इसके 2.5 महीने बाद 3 जून 1999 को उनके दरमियान मुबाइला, हम दोनों के दरमियान मुबाइला हुआ, मिर्ज़ा ताहिर और मेरे दरमियान, जिसमें कादियानी सरबराह को इबरतनाक शिकस्त हुई। यानी मुबाइले के चैलेंज के 1 साल के अंदर मुसलमानों को कामयाबी मिली। अब मौजूदा हालात तो ये है कि कादियानी लोग मुबाइला का नाम ही लेना छोड़ दिए हैं। अच्छा, मिर्ज़ा ताहिर का वो जो खिलाफत का 100 साल का कोई किताब शाया हुआ है, तो उसमें मिर्ज़ा ताहिर का भी खिलाफत का है, लेकिन उसके दौर में जो मुबाइला हुआ उसका जिक्र तक नहीं है। ये है अल्लाह का शान कि इस्लाम जिंदाबाद होता है तो ऐसा जिंदाबाद होता है कि मुखालिफ पार्टी जो है वो तो कादियान मुबाइला का जिक्र तक नहीं किया है अपनी किताब में, कि उसके ज़िंदगी में मुबाइला का भी बात हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह। अब कादियानी सरबराह खलीफा मिर्ज़ा ताहिर अहमद और दोस्त मोहम्मद शाहिद को मुबाइले का चैलेंज। मैं इलियास सत्तार खलीफा कादियानियत मिर्ज़ा ताहिर को, ये पुरानी बात सुना रहा हूँ आपको, वो तो फौत हो गया है। मैं इलियास सत्तार खलीफा कादियानियत मिर्ज़ा ताहिर को दुनिया के किसी भी मैदान में और दोस्त मोहम्मद शाहिद को शमशी पार्क, हालिया उस्मानिया फैमिली पार्क, बहादुराबाद कराची पाकिस्तान के खुले मैदान में 23 मार्च 1999 को मुबाइले का चैलेंज देता हूँ। आओ खुले मैदान में अगर तुम सच्चे हो, इन कुंतुम स्वादिक़ीन। मुबाइले का पॉइंट ये है कि 26 नवंबर 1998 के हफ्त रोज़ा अल फजल इंटरनेशनल लंदन में शाये होने वाले जवाबी मजमून अगर इलियास सत्तार का इनामी सवाल के जवाब के तौर पर गलत है तो कादियानी फरीक पर अल्लाह की लानत हो, और अगर ये जवाब सही है तो इलियास सत्तार पर अल्लाह की लानत हो। शमशी पार्क अब तो उस्मानिया पार्क हो गया है, कराची में हरे भरे मैदान, रंगीन फूलों, सब्ज दरख्तों, नीला आसमान, और हम 23 मार्च 1999 को आपका इंतज़ार करेंगे। आप खुद आएँ या कादियानी जमात के किसी भी ज़िम्मेदार को मुबाइले के मैदान में आने की ज़िम्मेदारी सौंप दें। आपको अगर शमशी पार्क कबूल ना हो तो दुनिया में कहीं भी आप अपनी मर्ज़ी का मैदान इंतखाब करें, मुंतखब करें और मुझे मुतला कर दें, मैं वहाँ आ जाऊँगा। 23 मार्च 1999 को मैंने कादियानियों के खलीफा मिर्ज़ा ताहिर को मुबाइला करने का चैलेंज पेश किया था। अल्लाह की कुदरत देखें कि 2.5 महीने के बाद 3 जून 1999 को कादियानी खलीफा की तरफ से कादियानी मौलवी मुरब्बी उस्मान ने मुझे ही मिर्ज़ा ताहिर सरबराह कादियानी जमात से मुबाइला करने की ऑफ़र कर दी, जो मैंने फ़ौरन कबूल कर लिया।
ایک سال مباحثہ میں قادیانی سربراہ مرزا طاہر پر 20 اگست 1999 کو ناروے میں قادیانی عبادت گاہ میں کے اندر جمعہ کا خطبہ دیتے ہوئے اچانک اللہ کی لعنت بیماری کی شکل میں اس کے اوپر آئی، جس کو قادیانی جماعت نے مباحثے کی وجہ سے 21 دنوں تک چھپا کر رکھا، 21 دنوں تک چھپا کر رکھا، جس سے قادیانی جماعت اور مرزا غلام احمد قادیانی پوری دنیا میں جھوٹے ثابت ہو گئے۔ وہ مضمون جس کا بنیاد پر مباحثہ ہوا وہ ابھی تک قادیانیوں کے لیے لاجواب مضمون ہے، یعنی جس کا ابھی تک کوئی جواب نہیں۔ مباحثے کی شکست کے بعد قادیانی جماعت نے ایک جواب تیار کیا جس کا نام شیطان کے چیلے ہے، جو ابھی قادیانیوں کی آفیشیل ویب پر بھی موجود ہے۔ اس جواب میں میرے پوائنٹ کو صحیح تسلیم کر لیا، لیکن اس طریقے سے تسلیم کیا جیسا کہ گویا کہ ان کا پہلے سے یہی ایمان ہے، یعنی قادیانی جماعت کو مباحثے میں روحانی شکست کے بعد علمی شکست بھی ہو گئی، کیونکہ وہ جو مرزا غلام احمد کا پوائنٹ تھا اس کو ردی کے باسکٹ میں پھینک دیا، اور جو میرا پوائنٹ تھا اس کے جگہ اس کو تسلیم کر لیا۔ یعنی عیسیٰ علیہ السلام، مرزا نے کہا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام کے فوت ہونے کے بعد عیسائی مذہب میں شرک کی تخم ریزی ہوئی، اور میرا پوائنٹ تھا کہ مرزا جی آپ کی 3 کتابوں سے ثابت ہو رہا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام سری نگر میں زندہ تھے اور فلسطین وغیرہ میں ان کو خدا کا بیٹا خدا بنا دیا گیا تھا پولس کے ذریعے، یعنی 55 سال فوت ہونے کے پہلے۔ تو آپ کا دعویٰ کہ فوت ہونے کے بعد وہ بالکل غلط ہو گیا، آپ امام مہدی کا دعویٰ کیے تھے، اور یہ اس لیے آپ کو ثابت کرنا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نہیں آئیں گے، وہ سری نگر میں دفن ہے، لیکن آپ کا پورا کہانی بالکل بے بنیاد بن گیا، اور ثابت ہو گیا کہ عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر زندہ ہے اور قادیانیت دنیا میں مردہ ہے۔ اسلام زندہ باد، مسلمان زندہ باد۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔